अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, लाखों दरूद व सलाम मोहम्मद वाले मोहम्मद पे। सैयदा खानम बुखारी यूट्यूब चैनल पर आप सबको खुशामदीद। व्यूअर्स, इस वीडियो में हम बात कर रहे हैं वर्गो यानी बुर्ज सुंबला के बारे में कि 29 जून से शुरू होने वाला हफ्ता जिसका एंड होने जा रहा है 6 जुलाई पर, वर्गो के लिए क्या मामलात बनाएगा। जानने के लिए वीडियो को पूरा देखें, चैनल को सब्सक्राइब करना और बेल आइकन को प्रेस करना हरगिज़ ना भूलें ताकि हमारी हर नई आने वाली वीडियो सबसे पहले आपको मिले। वर्गो, ये वीक आप लोगों के लिए उम्मीद, कामयाबी, सोशल रिलेशन, नई अपॉर्चुनिटीज़ और फ्यूचर की प्लानिंग के हवाले से एक अहम दौर साबित हो सकता है। इस वीक में सन कैंसर में मौजूद है और आपकी उम्मीदों, ख्वाहिशात, दोस्तों और तवील मुद्दती प्लान्स के शोबों को एक्टिव कर रहा है। यही वजह है कि आपकी तवज्जो आने वाले महीनों के टारगेट, नए कनेक्शंस और उन लोगों पर मरकूज रहेगी जो आपकी तरक्की में अहम किरदार अदा कर सकते हैं। 30 जून का फुल मून आपके तख्लीकी शोबे, मोहब्बत, जज्बात और ज़ाती इजहार पर गहरा असर डालेगी। और फुल मून के क्या असरात हैं, इसके लिए अलग से वीडियो चैनल पर मौजूद है, उसे आप देख सकते हैं। इस फुल मून की एनर्जी इस वीक में आप लोगों के लिए किसी अहम एहसास, फैसले या हकीकत को आपके सामने ला सकती है। मून की बदलती हुई पोजीशन आपके जज्बाती तवाज़ुन और सोचने के अंदाज को मुतासिर करेगी, इसलिए बाज़ दिन इंतहाई मसरूफ़ जबकि बाज़ दिन ज़्यादा हसास आप लोग महसूस करेंगे। मरकरी, जो कि आपका रूलिंग प्लैनेट है, इस वक्त आपके कैरियर, शोहरत और पेशा वाराना मामलात को एक्टिव करेगा, जिससे अहम मुलाकातें, नए प्लान्स या मुफीद खबरें सामने आ सकती हैं। जुपिटर आपके सोशल सर्कल और ख्वाबों की तकमील को बढ़ाएगा और वीनस आपके कैरियर और अवामी मकाम में कशिश और मकबूलियत पैदा करता नजर आता है, जिससे तारीफ, इज़्ज़त या आला शख्सियत की हमायत आपको कई मामलात में मिल सकती है। मार्स आपके अंदर अंदरूनी खौफ, पुरानी उलझनों और पोशीदा मामलात को एक्टिव करेगा, इसलिए जहनी सुकून और अपनी रूहानी सेहत पर ख़ास तवज्जो दें। सैटर्न आपको रोज़मर्रा जिम्मेदारियों, हेल्थ और नज़्म ज़ब्त के हवाले से संजीदगी इख्तियार करने का मशवरा देता है। इस वीक में आपके लिए वर्गो नए दरवाजे खुलते नजर आते हैं, बशर्ते कि आप अपनी सलाहियतों पर यकीन रखें और फ्यूचर के बारे में पॉजिटिव सोच के साथ कदम बढ़ाएं। ये वक्त ख्वाबों को हकीकत में बदलने की बुनियाद रखने का है। करियर के हवाले से बात करें तो वर्गो, ये वीक आप लोगों के लिए खासी पेशरफ्त का इशारा लेकर आया है। जॉब करने वाले अफराद के लिए ऐसी अपॉर्चुनिटीज़ सामने आ सकती हैं जहाँ आपको अपनी काबिलियत दिखाने के भरपूर मौके मिलेंगे। ख़ास तौर पर वो लोग जो गुज़श्ता कुछ अरसे से तरक्की या किसी नई जिम्मेदारी के मुंतज़िर हैं, उनके लिए इस वीक में कोई अहम पेशरफ्त होती नज़र आती है। आपके सीनियर्स या बॉस आपके काम को ज़्यादा संजीदगी से नोट करेंगे और मुमकिन है कि आपको किसी अहम प्रोजेक्ट में शामिल किया जाए। लेकिन अगर आप नई जॉब की तलाश में हैं तो इस वीक में इंटरव्यूज़ या अप्लाई करने के लिए खासा मौजूद वक्त है। ऐसे इशारे मिलते नज़र आते हैं कि आपके लिए मामलात बेहतरीन हैं। कुछ अफराद को बैरून मुल्क या बैरून शहर जॉब की अपॉर्चुनिटी भी मिल सकती है। इस वीक में इस बात का ख्याल रखना वर्गो ज़रूरी है कि किसी भी ऑफिस, सियासत या गैर ज़रूरी बहस में खुद को शामिल ना करें, क्योंकि कुछ लोग आपकी कामयाबी से मुतासिर होकर हसद का शिकार हो सकते हैं। फ्रीलांसर या ऑनलाइन काम करने वाले अफराद के लिए भी ये वीक फ़ायदेमंद रहेगा। नए क्लाइंट्स या प्रोजेक्ट्स मिलने के इम्कानात हैं, लेकिन वक्त की पाबंदी और काम की क्वालिटी पर ख़ास तवज्जो देना ज़रूरी होगा। कैरियर के हवाले से ये वीक इस्तेहकाम और तरक्की की बुनियादें रखने का है, बशर्ते कि आप अपनी सलाहियतों पर एतमाद रखते हुए मुस्तकिल मिजाजी से काम जारी रखें। फाइनेंस के हवाले से बात करें तो वर्गो, ये वीक आप लोगों के लिए मोहतात मगर पॉजिटिव रहेगा। आमदन के कुछ नए ज़राए सामने आ सकते हैं, ख़ास तौर पर वो लोग जो इजाफी आमदन के लिए किसी साइड बिजनेस या पार्ट टाइम काम के बारे में सोच रहे हैं, उनके लिए रास्ते खुलते नजर आते हैं। इस वीक में कुछ पुराने बकाया जात वसूल होने के इम्कानात भी हैं, जिससे माली दबाव में कमी आएगी। बिजनेस करने वाले अफराद के लिए ये वीक नई प्लानिंग, सरमायाकारी के हवाले से इम्पोर्टेंट रहेगा। अगर आप किसी नए बिजनेस या पार्टनरशिप के बारे में सोच रहे हैं तो जल्दबाजी की बजाय मुकम्मल तहकीक के बाद ही फैसला करें। ख़ास तौर पर डॉक्यूमेंट्स की जांच पड़ताल में लापरवाही ना करें, क्योंकि मामूली गलती मुस्तकबिल में नुकसान का बाइस बन सकती है। प्रॉपर्टी के मामलात में इस वीक में आप लोगों को अच्छी खबरें मिलती नज़र आती हैं। अगर कोई ख़रीदो फरोख्त ज़ेरे गौर है तो ये वीक इब्तदाई मुज़ाकरात के लिए बेहतरीन रहेगा, लेकिन हतमी फ़ैसला करने से पहले किसी तजर्बाकार शख्स की राय वर्गो ज़रूर लीजिएगा। माली मामलात में इस्तेहकाम नज़र आता है, लेकिन फजूल खर्ची से बचना और बचत को तरजीह देना आपके लिए फ़ायदा मंद रहेगा। लव लाइफ और रिलेशनशिप के हवाले से बात करें तो मोहब्बत और जज्बाती मामलात में ये वीक आप लोगों के लिए खासा इम्पोर्टेंट रहेगा। इस वीक
میں آپ کے جذبات میں گہرائی اور حساسیت بڑھ سکتی ہے، جس کے باعث آپ اپنے شریک حیات یا محبوب کے جذبات کو بہتر طریقے سے سمجھ سکیں گے۔ اگر گزشتہ کچھ عرصے سے ورگو کسی غلط فہمی یا دوری کا سامنا تھا تو اس ویک میں معاملات آپ کو بہتر بنانے کے مواقع دیتے نظر آتے ہیں۔ جو لوگ کسی رشتے میں ہیں ان کے لیے یہ وقت ایک دوسرے کے ساتھ وقت گزارنے اور ریلیشن شپ کو مضبوط بنانے کا میسج لے کر آیا ہے۔ خاص طور پر چھوٹی چھوٹی خوشیوں کو اہمیت دینا اور ایک دوسرے کی بات کو سننا آپ کے ریلیشن شپ میں پازیٹیو تبدیلی لا سکتا ہے۔ بعض ورگو افراد کو اپنے شریک حیات کی طرف سے کوئی خوش کن سرپرائز یا جذباتی اظہار بھی مل سکتا ہے جس سے تعلق مزید مضبوط ہوگا، لیکن اس ہفتے ایک بات کا خاص خیال رکھنا ضروری ہوگا کہ کسی بھی چھوٹی بات کو ایگو کا مسئلہ نہ بنائیں۔ بعض اوقات معمولی غلط فہمیاں بڑی بحث کا باعث بن جاتی ہیں، اس لیے برداشت اور سمجھداری کا مظاہرہ کرنا اس ویک میں بہت ضروری ہے۔ ریلیشن شپ کے حوالے سے ورگو یہ ویک آپ لوگوں کے لیے جذباتی آزمائش اور سیکھنے والا ثابت ہو سکتا ہے۔ اگر آپ کسی سنجیدہ ریلیشن شپ میں ہیں تو اس ویک میں کچھ ایسی باتیں سامنے آ سکتی ہیں جو پہلے نظر انداز ہوتی رہی تھی۔ یہ ضروری ہوگا کہ آپ اپنے جذبات کو دبانے کی بجائے مناسب انداز میں اپنے شریک حیات یا پارٹنر کے ساتھ شیئر کریں۔ اس ویک میں کھل کر بات چیت کرنا ہی آپ کے ریلیشن کو مضبوط بنائے گا۔ بعض ورگو افراد کو اپنے رشتے میں اعتماد کے مسئلے کا سامنا ہو سکتا ہے، خاص طور پر اگر ماضی میں کسی قسم کی غلط فہمی یا راز چھپانے کا معاملہ ہوا تھا تو اب معاملات کچھ کھل سکتے ہیں جو آپ کے ریلیشن شپ میں کچھ دراڑ بھی لے کر آ سکتے ہیں۔ یہ ویک آپ کو سکھائے گا کہ ریلیشن شپ میں شفافیت کتنی امپورٹنٹ ہوتی ہے۔ اگر آپ کسی کے ساتھ فیوچر پلان کر رہے ہیں تو اس ویک میں سنجیدگی سے اس موضوع پر گفتگو کرنے کے مواقع بھی ملیں گے، اور بعض ورگو افراد کو اپنے رشتے میں دوسروں کی مداخلت کا سامنا بھی ہو سکتا ہے، خاص طور پر خاندان یا دوستوں کی غیر ضروری رائے مسائل پیدا کر سکتی ہے۔ ایسے حالات میں ورگو سمجھداری کا مظاہرہ کیجیے گا، اپنے فیصلے خود کریں۔ یاد رکھیں کہ اس ویک میں جذباتی توازن برقرار رکھنا سب سے امپورٹنٹ ہوگا۔ اگر آپ برداشت اور پازیٹیو رویہ اپنائیں گے تو آپ کے ریلیشن شپ میں مضبوطی آئے گی، ورنہ معمولی سے معمولی بات بھی بڑا تنازع پیدا کر سکتی ہے۔ سنگل ورگو افراد کے لیے یہ ویک نئے جذباتی معاملات کا میسج لے کر آیا ہے، خاص طور پر وہ لوگ جو کافی عرصے سے کسی مناسب رشتے کے انتظار میں ہیں۔ ان کے لیے کسی نئے شخص سے ملاقات یا رابطہ ہونے کے امکانات ہیں۔ یہ ویک کسی تعلیمی ادارے، کام کی جگہ یا سوشل کنیکشن کے ذریعے ملاقات کا اندیا دے رہا ہے، یا سوشل رابطے کے ذریعے ملاقات ہو سکتی ہے۔ اس ویک میں جلد بازی میں کسی پر مکمل اعتماد کرنا ورگو مناسب نہیں۔ پہلے اس شخص کے رویے اور نیت کو اچھی طرح سمجھے، پھر ہی کوئی سنجیدہ قدم اٹھائیں۔ شادی شدہ افراد کے لیے یہ ویک ذمہ داریوں اور جذبات کے درمیان توازن قائم کرنے کا ہے۔ بعض شادی شدہ افراد کو گھر کے معاملات یا بچوں کی ذمہ داریوں کے باعث ذہنی دباؤ محسوس ہو سکتا ہے، لیکن اگر ورگو آپ شریک حیات کے ساتھ مل کر فیصلے کریں گے تو آپ کے مسائل آسانی سے حل ہو سکتے ہیں۔ ہیلتھ کے حوالے سے بات کریں تو ورگو یہ ویک محتاط رہنے کا میسج لے کر آیا ہے۔ خاص طور پر آپ کو اپنے ڈائجسٹو سسٹم پر خاص توجہ دینی ہے۔ معدے اور اعصابی دباؤ سے متعلق مسائل سامنے آ سکتے ہیں۔ اگر آپ گزشتہ کچھ عرصے سے بے خوابی، تھکن یا سر درد کا شکار تھے تو اس ویک میں اپنی عادات پر خاص توجہ دیں۔ متوازن غذا، پانی کا استعمال اور وقت پر سونا آپ کی ہیلتھ کو بہتر رکھنے میں آپ کی ہیلپ کرے گا۔ بعض افراد کو موسمی الرجی یا جلد کے مسائل کا سامنا بھی ہو سکتا ہے، اس لیے صفائی اور احتیاط بہت ضروری ہے۔ اگر بات کریں ورگو اسٹوڈنٹس کے حوالے سے تو اسٹوڈنٹس کے لیے یہ ویک خاصی محنت والا ہے۔ جو اسٹوڈنٹس ایگزام کی تیاری کر رہے ہیں ان کے لیے توجہ اور مستقل مزاجی کامیابی کی کنجی ہوگی، اور بعض اسٹوڈنٹس کو اس ویک میں اساتذہ یا سینئرز کی طرف سے رہنمائی بھی مل سکتی ہے جو ان کے لیے فائدہ مند رہے گی۔ جو اسٹوڈنٹس بیرون ملک تعلیم کے خواہش مند ہیں ان کے لیے یہ ویک امیدوں سے بھرپور ہے۔ کچھ اسٹوڈنٹس کو اپلائی کرنے یا ڈاکومنٹس مکمل کرنے کا موقع ملے گا، جبکہ کچھ کو بیرون ملک سے پازیٹیو رسپانس بھی مل سکتا ہے، لیکن کوشش کیجیے گا کہ اپنے ڈاکومنٹس کی تیاری مکمل رکھیں، کیونکہ معمولی غلطی بھی آپ کے لیے تاخیر کا باعث بن سکتی ہے۔ وارننگ زون کے حوالے سے بات کریں تو ورگو اس ویک میں بدھ اور جمعے کے دنوں میں آپ لوگوں کو خاص طور پر احتیاط کرنی ہے۔ جلد بازی میں کیے گئے فیصلے نقصان کا باعث بن سکتے ہیں، خاص طور پر فائنینشیل معاملات میں، اور جذباتی فیصلوں میں احتیاط بہت ضروری ہوگی۔ کسی بھی اہم ڈیل یا بڑے فیصلے سے پہلے اچھی طرح سوچنا اور مشورہ لینا آپ کے لیے فائدہ مند رہے گا۔ بعض افراد کو اس ویک میں حسد یا نیگیٹو انرجی کا احساس بھی ہو سکتا ہے، اس لیے روحانی حفاظت پر توجہ دینا بہت ضروری ہے، اور اگر آپ اپنی روحانی
हिफाजत चाहते हैं तो कोशिश करें कि इस पूरे वीक में अव्वल व आखिर 11 मरतबा दुरूद पाक के साथ 111 मरतबा या अल्लाह या हाफिज़ ज़रूर पढ़ें। ये इसमें मुबारक आपको रूहानी तहफ़्फ़ुज़ और ज़हनी सुकून अता करेगा। और कोशिश कीजिएगा कि पढ़ने के बाद सुकून से बैठकर अपने दिल में पॉजिटिव ख़यालात लाएं, अल्लाह ताला को याद करें, अपने ताल्लुक़ को अल्लाह से मज़बूत करें, क्योंकि याद रखें जब हमारा ताल्लुक़ रब से मज़बूत होता है तो मामलात खुद ब खुद बेहतरीन होते जाते हैं। ओवरऑल ये वीक वर्गो आप लोगों के लिए इस्तेहकाम सीखने और रिलेशनशिप को बेहतर बनाने का मैसेज लेकर आया है। कुछ मामलात में आजमाइश आ सकती है, लेकिन आजमाइश आपको मजबूत बनाने का जरिया बनेगी। अगर आप सब्र, हिकमत और पॉजिटिव सोच को अपनाएंगे तो ये वीक आपके लिए आइंदा कामयाबियों की बुनियाद बन सकता है। आखिरी मैसेज आप लोगों के लिए यही है कि इस वीक खुद पर एतमाद रखें, जल्दबाजी से बचें और अपने दिल की आवाज़ को नज़रअंदाज न करें। हर मुश्किल के अंदर एक मौका छुपा होता है और अगर आप हौसले और यकीन के साथ आगे बढ़ेंगे तो कामयाबियाँ इंशाल्लाह आपके कदम चूमेंगी। समझ करते हैं इस बात के साथ कि सदका रद्द बला है और दुरूद पाक में हमारे तमाम मसाइल का हल। कोशिश करें कि वक्तन फ़वक्तन अपना सदका देते रहें और जितना हो सके हजूर सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की बारगाह अक़दस में दुरूद पाक का नजराना पेश करें। अल्लाह ताला आप लोगों को दुनिया और आखिरत की आसानियाँ अता फरमाए। मिलते हैं किसी अगली वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।